जैसे हम घर के अंदर मतलब हायर करते हैं मुलाजिम या डोमेस्टिक सर्वर, लेकिन मसला ये है कि हम उनकी पूरी छानबीन नहीं करते, वो कहाँ से आए, उनका बैकग्राउंड क्या है, उनका पूरा बायोडाटा आप लोगों के पास होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूँ आपका होस्ट अमीर बख्श। व्यूअर्स, आज जो सब्जेक्ट मैं आप लोग के साथ डिस्कस कर रहा हूँ, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश या जो भी मेरे बहन भाई उर्दू समझते हैं, जैसे इंडिया में भी काफ़ी रियासतों के अंदर ये समझते हैं, और ये बहुत ही अहम विषय, अहम सवाल है पाकिस्तान के अंदर और इंडिया के अंदर। जैसे हम घर के अंदर मतलब हायर करते हैं मुलाजिम या डोमेस्टिक सर्वर, लेकिन मसला ये है कि हम उनकी पूरी छानबीन नहीं करते, वो कहाँ से आए, उनका बैकग्राउंड क्या है, नाम वेरीफाई करते हैं। तो तमाम अपने बहनों से, भाइयों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि उनका पूरा बायोडाटा आप लोगों के पास होना चाहिए। पुलिस के पास भी उनका बायोडाटा आप उनको प्रोवाइड करें कि जी हम ये बंदा हम रख रहे हैं या ये लेडीज़ हम रख रहे हैं, क्योंकि हर घर के अंदर आप लोगों ने देखा होगा कि ये कत्लो गारत, डकैती या दूसरे जराइम के अंदर ही, हालांकि ये मर्डर तक भी कर देते हैं, क्योंकि वो घर के अंदर हैं, आपके पूरी इन्फॉर्मेशन उनके पास होती है। तो वो किसी के साथ भी गठजोड़ करके आपके लिए बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, आपको लॉस दे सकते हैं, आपके बच्चों को किडनैप भी करवा सकते हैं, अल्लाह पाक ना करे वो उनका मर्डर भी करवा सकते हैं। तो इसलिए ये कि जब किसी भी बंदे को अगर आप पर्सनली नहीं जानते तो उनका पूरा बायोडाटा आपके पास होना चाहिए। पुलिस के पास उनको रजिस्टर करवाएं। जैसे हमारे पाकिस्तान के अंदर NIC जैसे नादरा, उस डिपार्टमेंट से उनको वेरीफाई करवाएं, और इंडिया के अंदर आधार कार्ड कहते हैं, तो वहाँ से भी आप उनको वेरीफाई करके उसके बाद जब सर्टिफाई आप लोग हो जाते हैं तो उनको आप अपने पास मुलाजिम रख सकते हैं। अदरवाइज़ तो मैं समझता हूँ कि अगर ना, तो उससे बेहतर है कि अगर मुलाजिम आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ज़ाहिर है कि आप लोग रखेंगे। लेकिन यही जो डोमेस्टिक सर्वे होते हैं, यही मुलाजिम जो होते हैं, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम जो है क्रिएट कर सकते हैं। आपके बच्चों को अगवा कर सकते हैं, या इवन के वो उनका मर्डर भी करवा सकते हैं, आपको भी लॉस, किडनैपिंग भी करवा सकते हैं। तो मेरी तो एक ही तमाम अपने बहनों से, भाइयों से, और ख़ास तौर पे जो इंडिया और पाकिस्तान में मुझे देख रहे हैं, दूसरी जगहों पे हो सकता है ये प्रॉब्लम ज़रा कम हो, जैसे यूरोप वगैरह के अंदर तो लोग बहुत ही कम डोमेस्टिक सर्वे में काफ़ी, और वहाँ पर तो हर चीज़ कंप्यूटराइज भी है। तो इसलिए करके मैं ज़रा आपको मतलब यही कि बहुत से दोस्तों ने मुझे रिक्वेस्ट भेजी थी, कमेंट भेजे थे कि इस विषय के ऊपर आप तो कोई प्रोग्राम करें, और जितने हमारे बहन भाई, जितने हमारे व्यूअर्स हैं, उनको ज़रा आगाही दें, क्योंकि पिछले दिनों हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर डोमेस्टिक सर्वों के वजह से काफ़ी मतलब लोगों को लॉस हुआ है, काफ़ी मर्डर भी हुए हैं। हालांकि इसी वीक के अंदर तकरीबन पाकिस्तान, कराची के अंदर, और पाकिस्तान भी इज़ अ वेरी लार्ज कंट्री, इंडिया इज़ वेरी बिग कंट्री, वेरी लार्ज कंट्री, तो वहाँ तो मैं समझता हूँ कि जराइम का रेशो तो हमसे दुगना होगा। लेकिन मसला ये कि हर रिपोर्ट जो है मीडिया पे रिपोर्ट नहीं होती, तो यहाँ भी मतलब बहुत से ऐसे वो होते हैं जो मीडिया पे रिपोर्ट नहीं होते हैं, बहुत कम होते हैं। तो इसलिए यही मैं आपको करूँगा कि जिन लोगों को आप जानते हो, आप उन पे भी ट्रस्ट मत करो, उनको पहले रजिस्टर कराओ पुलिस के अंदर, दूसरी जो हमारी एजेंसियाँ वहाँ से, तो ये कि वो शख्स आपके पास बाउंड हो जाएगा, क्योंकि तमाम लोग तो यकसा नहीं होते, एक जैसे नहीं होते। लेकिन आप जो अब देख रहे हो कि एक महंगाई का रेशो भी दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, तो लोग बिल्कुल आजिज़ आ चुके हैं, तो यही करते हैं कि मतलब एक हिर्स भी उनके अंदर कि जी हम शॉर्टकट ही ढूंढते हैं। इसलिए करके मैं तमाम अपने बहनों से, भाइयों से, और मेरे जितने दोस्त हैं, मित्र हैं,
تو تمام لوگوں سے اسی لیے میں بار بار یہ ریکویسٹ کرتا ہوں. کچھ دوستوں نے مجھے کومنٹ بھی کیا تھا, کچھ USA سے, کسی نے UK سے, اور پاکستان انڈیا سے بھی مجھے کومنٹ انہوں نے بھیجے تھے. تو پچھلے دنوں, صرف پچھلے ویک کے اندر, آج تاریخ 4 اکتوبر ہے, تو کل ہے 5, تو پچھلے ویک کے اندر سپٹمبر کے اینڈ میں اس میں تقریباً 5 سے 6 مرڈر ہوئے ہیں. اور جب پولیس نے ویریفائی کیا, ان لوگوں کو اریسٹ کیا, کیونکہ ایسے لوگ بچتے تو نہیں ہیں لیکن آپ کی زندگی تو وہ اجاڑ دیتے ہیں. تو پولیس نے جب ان کو ویریفائی کر کے, ٹریس کر کے جب ان کو اریسٹ کیا, تو یہ ڈومیسٹک سرونٹ تھے. انہوں کی گٹھ جوڑ کے وجہ سے کچھ لوگ انہوں نے دوسرے ہائر کیے, تو ان کی گاڑیاں وغیرہ وہ بھی اٹھا کے لے گئے, گولڈ وغیرہ تھا لے گئے, کچھ کیش منی تھی. خیر وہ اریسٹ تو ہو گئے, لیکن جو قیمتی جانیں جو گئی وہ تو واپس نہیں آئی. تو یہ مطلب ایسی چیز ہے کہ آپ کی زندگی کے اندر ایک خلا جو ہے وہ ساری زندگی پر نہیں ہو پائے گا. تو بعد میں آپ یہ سوچیں گے کہ جی یہ میں نے یہ سرور میں نے کیوں رکھا. کیونکہ ڈومیسٹک سرور انسان اسی لیے رکھتا ہے کہ اپنے سہولت کے لیے, اپنے سہولت کے لیے, لیکن وہی آپ کے جان کو آ جاتے ہیں, وہی آپ کی مطلب رینکنگ کرتے ہیں. بعد میں کچھ لوگوں کے ساتھ مل کے آپ کو کڈنیپ بھی کرواتے ہیں, آپ کے گھر پہ ڈکیتی بھی کرواتے ہیں, مرڈر تک یہ کرواتے. تو کیونکہ ہمارے یہاں بھی مطلب کوئی پراپر پاکستان کے اندر ایک سسٹم نہیں ہے. ایک بندہ جو ہے پشاور کا رہنے والا ہے, انٹیلیجنس کا ہے, پنجاب کا ہے, تو کمپلیٹلی مطلب بایو ڈیٹا اس کا بھی نہیں رکھتے ہیں. چلو کوشش کرتے ہیں کہ چیپ سے چیپ بندہ مل جائے, وہ اس کو رکھ دیتے ہیں, چلو ٹھیک ہے. لیکن وہ پراپر جب پورے گھر کی رینکنگ کرتا ہے تو اس کے بعد لالچ اس کے من میں جاگتی ہے. جب لالچ جاگتی ہے تو اس کو پتہ ہے کہ کیونکہ جب گھر کا ایک فیملی ممبر کا, ڈومیسٹک سرور کا مطلب فیملی ممبر, تو فیملی ممبر کی طرح وہ پورے گھر کے آپ کے ہر بیت کو جانتا ہے کہ جی مالک فورن کنٹری گئے ہوئے ہیں, یا اس وقت آفس پہ گئے ہیں, اس وقت آئیں گے. تو بچے اس وقت اسکول گئے ہیں, اس ٹائم جو ہے بیگم صاحبہ جو ہے گھر کے اندر بالکل اکیلی ہے, اور کون آتا ہے کون جاتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ ان سے پھر آپ کوئی چیز بھی آپ کی سیکرٹ نہیں رہتی, تو آپ ٹوٹل انہی کے اوپر ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں. اور میں نے ایک چیز دیکھی, ہمارے پاکستان کے اندر جو واچ مین ہوتے ہیں وہ زیادہ مطلب باہر کے, کراچی کے نہیں ہوتے, زیادہ باہر کے ہی ہوتے ہیں. تو وہ بھی اس چیز کو مطلب رینکنگ کرتے رہتے ہیں. تو پورا جو جتنے بھی سرور ہیں ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتے ہیں, پھر وہ کسی نہ کسی واردات کو انجام دیتے ہیں جو آپ کو لاس ہی دیتے ہیں. چلو مال دولت اگر جاتی ہے تو پھر واپس بھی آ جاتی ہے, لیکن انسان کی اگر قیمتی جان چلی جاتی ہے تو پھر وہ واپس نہیں آتی. تو بس تمام اپنے بہنوں سے بہنوں سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گا کہ یو کیئرفل, آپ ساودھان رہیں, زیادہ سے زیادہ اپنے ارد گرد بھی نظر رکھیں, اور کوشش کریں کہ آپ ڈومیسٹک سروروں پہ زیادہ ڈپینڈنٹ نہ ہو. چھوٹا موٹا کام اگر اپنے ہاتھ سے کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہتر ہے. اگر بھائی مجبوری اگر آپ لوگوں کو رکھنا پڑتا ہے تو بہت ہی مطلب ساودھانی سے, سوچ سمجھ کے ان کو پراپر ایجنسیوں کے پاس, پولیس کے اندر ان کا ویریفائی کریں, ان کا ڈیٹا دیں, تاکہ آپ کسی بڑے نقصان سے, بڑے تکلیف سے آپ بچ سکیں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں, اور میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں, لائک کریں. اللہ پاک آپ لوگوں کو شاد رکھے, آباد رکھے. تھینک یو فار واچنگ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.